अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, गुज़िश्ते हफ्ते में तफसीर आ चुकी थी सूरह नसर की भी, सूरह लहब की भी, और सिलसिले के मुताबिक सूरह काफिरून की तफसीर हाजिर खिदमत है। सूरह काफिरून मक्की है और इसमें 6 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून, आप कह दीजिए कि ऐ काफिरो, ला अअबुदु मा तअबुदून, न मैं इबादत करूँगा उसकी जिसकी तुम इबादत करते हो, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, न तुम इबादत करने वाले हो इसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और न मैं परस्तिश करूँगा जिसकी तुमने परस्तिश की है, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, और न तुम उसकी परस्तिश करने वाले हो जिसकी मैं इबादत कर रहा हूँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। कुल असल में अमर है, हुक्म है। अल्लाह ताला अपने नबी के ज़रिए से कहलाता है कि कुल या अय्युहल काफिरून, उन लोगों को कह दीजिए जो ईमान नहीं लाए और जिन्होंने जिसका इनकार किया। बिल्कुल अल्लाह का हुक्म है कि अल-ऐलान कह दीजिए उन लोगों को कि न मैं इबादत करूँगा उसकी जिसकी तुम इबादत करते हो, ला आबुदु मा ताबुदून, न मैं इबादत करूँगा उसकी जिसकी तुम इबादत करते हो, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और न तुम इबादत करने वाले हो उसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ। सूरह काफिरून में अलिफ लाम जिन्स के लिए है, लेकिन यहाँ बतौर ख़ास सिर्फ उन लोगों से खिताब है जो इस्लाम से बाहर हैं, जिसकी बाबत अल्लाह को इल्म था कि उनका ख़ात्मा कुफ्र शिर्क पर होगा, क्योंकि इस सूरह के नुज़ूल के बाद कई मुशरिक मुसलमान हुए और उन्होंने अल्लाह की इबादत की फ़तह क़दीर। बाज़ ने पहली आयत को हाल के, दूसरे को इस्तक़बाल के मफ़हूम में लिया है, उसके मुताबिक तर्जुमा किया है। लेकिन इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है इन तकल्लुफ़ात की ज़रूरत नहीं। ताकीद के लिए तकरार अरबी ज़बान का आम उसलूब है जिसे कुरान करीम में कई जगह इख्तियार किया गया, जैसे सूरह रहमान, सूरह मुरसलात में है। इसी तरह यहाँ भी ताकीद के लिए ये जुमला दोहराया गया। कौन सा जुमला दोहराया गया बार बार? वला अना आबिदुम मा अबदतुम, न तुम इबादत करने वाले हो उसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ। मकसद ये है कि ये कभी मुमकिन नहीं कि मैं तौहीद का रास्ता छोड़कर शिर्क का रास्ता इख्तियार करूं जैसा कि तुम चाहते हो, और अगर अल्लाह ने तुम्हारे किस्मत में हिदायत नहीं लिखी है तो तुम भी इस तौहीद और इबादत इलाही से महरूम ही रहोगे। ये बात उस वक्त फरमाई गई जब कुफ़ार ने ये तजवीज़ पेश की थी, ये मशवरा दिया था अल्लाह के रसूल को कि आप जिस मज़हब के बारे में कहते हैं, जिस अल्लाह की इबादत करने के बारे में कहते हैं, तो ऐसा करिए कि एक साल हम आपके माबूद की, आपके अल्लाह की इबादत करें और एक साल आप हमारे माबूद की इबादत करें। तो क्या फरमाया कि वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और न मैं परस्तिश करूँगा जिसकी तुमने परस्तिश की और न तुम उसकी परस्तिश करने वाले हो जिसकी मैं इबादत कर रहा हूँ। यानी अगर तुम अपने दीन पर राज़ी हो, उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं, तो मैं अपने दीन पर राज़ी हूँ और मैं इसे क्यों छोड़ूँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन है। तो ये अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम अपने दीन पर राज़ी हो, उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं हो, तो मैं अपने दीन पर राज़ी हूँ, मैं उसे क्यों छोड़ूँ। लना आमालुना वलकुम आमालुकुम, सूरह क़सस आयत नंबर 28। हमारे लिए
ہمارے عمل تمہارے لیے تمہارے عمل، یعنی بالکل واضح طور سے کہہ دیے گئے کہ تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ آج مسلکی اعتبار سے بھی اگر ایک شخص احکام شریعت کے مطابق، سنت نبویہ کے مطابق الگ کوئی بھی عبادت عمل کرتا ہے اور کوئی اسے غلط قرار دیا اور سنت نبویہ کے مطابق، احکام شریعت کے مطابق آمادہ کیا کہ اصل میں یہ صحیح ہے، تو کیا کہتا ہے وہ انسان؟ تمہارا مسلک تمہارے ساتھ، میرا مسلک میرے ساتھ۔ جبکہ یہ آیت نازل ہوئی تھی کافروں کے لیے، آج اسے اپنائے ہم مسلمان اپنے مسلک کے اعتبار سے۔ قرآن نے واضح کہا کہ لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ یعنی جب کفار نے کہا تھا کہ ایسا کریں، آپ کچھ دن میرے معبود کی عبادت کریں اور ہم آپ کے معبود کی عبادت کرتے ہیں، کچھ دن ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں، کچھ دن آپ میرے معبود کی عبادت کیجیے، تو اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ ہرگز نہیں، ہمارے لیے ہمارے عمل، تمہارے لیے تمہارے عمل۔ تو اس کی آج یہ نازل ہو گئی کافروں و اسلام کے بیچ، لیکن اس کو ہم استعمال کیا اپنے آپ میں۔ آج یہ سورہ نازل ہوا تھا کافروں کے لیے اور اس کو ہم اپنے مسلک کے اعتبار سے اپنے اوپر مسلط کر لیا کہ بھائی تمہارا مسلک تمہارے ساتھ، میرا مسلک میرے ساتھ، جبکہ اللہ کی ذات ایک، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت کا خاتمہ ہوا، اسلام مکمل ہوا، لیکن مسلک کے اعتبار سے آج ہم اپنے آپ میں پچھڑ گئے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلک میں نہ الجھیں، ہمیں اس راستے کو پکڑیں جس راستے پر اللہ کا حکم ہے اور جو راستہ اللہ کے رسول نے چل کر بتایا ہے۔ وَمَنِ اتَّبَعَ اللَّهَ وَمَنِ اتَّبَعَ رسول، جس نے اللہ کی عبادت کی، اللہ کے رسول کی عبادت کی، فقط فاز فوزا عظیما، يدخلہ جنات تجری من تحت الانہار، جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ تو اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق اور احکام شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کا ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے، علم دین حاصل کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ آج ہمارا کسب حال یہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت کو نماز جنازے کی دعا نہیں آتی، اکثریت کو وہ بیسک بنیادی اصول، وہ چیزیں جو اسلام کی ہے، جو زندگی میں ہمیں اتارنا ہے، وہ نہیں معلوم۔ قرآن کہتا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتی ہے۔ ہم نماز پڑھنے کے بعد ہی برائیاں ہمارے اندر موجود ہیں، مطلب یہ کہ ہماری نماز، جو نماز کے حقوق ہے، جو حق ہے نماز کی، اس کو ہم صحیح طرح سے ادا نہیں کر پا رہے۔ اور جب ہمارے اندر وہ خوف جو اللہ کا حکم ہے، وہ یقین، وہ محبت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، ان کے سنت سے محبت پیدا ہو جائے گی، احکام شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ آ جائے، تو بے شک اسلام صحیح میں معنوں میں کیا ہے اس کا مزہ ہمیں معلوم ہو جائے گا۔ ادخلوها بسلام للابی۔ اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ہر عمل اللہ کی رضا کے مطابق، اللہ کے رسول کے سنت کے مطابق ہو، ایسا شوق، ایسا مادہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو متحد کرے، اللہ تعالی ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، ایسا مادہ، ایسا سوچ پیدا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ صدق اللہ العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔